अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम हुकूक़ुल इबाद की इस नशिस्त में आप हज़रात का इस्तक़बाल है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की नशिस्त का मौजू है शौहर के हुकूक़। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रिजालु क़व्वामूना अलन निसा, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इंसानी रिश्तों में एक अहम रिश्ता मियाँ बीवी का है। शादी से पहले जो मियाँ बीवी ख्वाब देखते हैं, अगर वो ख्वाब पूरा नहीं होता तो शुरुआती दौर में तो किसी तरीके से काम चलाया जा सकता है, लेकिन बाद के दौर में वो काम नहीं चल सकता। शादी का मकसद इस्लाम ने जो बयान किया है, अगर वो फौत हो जाए तो मियाँ बीवी एक साथ नहीं रह सकते। सूरह रूम सूरह नंबर 30 आयत नंबर 21 में अल्लाह ने कहा, वमिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमह इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। ये अल्लाह की निशानियों में से है कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए तुम्हीं में से जोड़े बनाए ताकि तुम उससे सुकून हासिल करो, और अल्लाह ताला ने तुम्हारे दरमियान मवद्दत और रहमत रख दी है। बेशक इसमें उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो लोग गौर फिक्र करते हैं। तो ये बीवी मर्द के लिए अल्लाह ताला ने सुकून का जरिया बनाया है। जिस तरीके से शौहर को बीवी की जरूरत है, बीवी को भी शौहर की जरूरत है। मर्द को औरत की और औरत को मर्द की जरूरत है। मियाँ बीवी दोनों एक दूसरे के लिए लिबास हैं। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 187 अल्लाह ने कहा, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन। वो औरतें यानी बीवियां तुम्हारे लिए लिबास हैं और तुम उनके लिए लिबास हो। लिबास का काम क्या होता है? एक दूसरे की इज्जत व आबरू का ख्याल रखना, एक दूसरे के ऐब को छुपाना। शादी के बाद जिन तमन्नाओं के साथ जिंदगी शुरू होनी चाहिए थी, अगर वो शुरू नहीं हुई, आए दिन झगड़े होते रहते हैं। होना तो ये चाहिए था कि दोनों एक दूसरे को बर्दाश्त करते। जब तक दोनों के अंदर एक दूसरे को बर्दाश्त करने का मादा पैदा नहीं होगा, वो घर हमेशा जहन्नम बना रहेगा, जन्नत नहीं बन सकता। इसीलिए तो लोग शिकायत करते हैं कि शादी करके फंस गया। आजकल लोग क्यों बोलते हैं ऐसा? उन्हें क्यों नहीं बोलना चाहिए? औरत भी सोचती है कि जी कहाँ से मैं इसके चक्कर में फंस गई और ये शादी हो गई, सुकून तो मिल ही नहीं रहा, बेहतर था अपने माँ बाप के घर रहती। आखिर ऐसा क्यों? अगर मियाँ बीवी दोनों एक दूसरे के हुकूक अदा करें, दोनों एक दूसरे का ख्याल रखें, दोनों एक दूसरे को बर्दाश्त करने का मादा पैदा कर ले, तो तलाक की नौबत नहीं आएगी। आज हमारे दरमियान तलाक बहुत ज्यादा पाई जा रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है कि दोनों एक दूसरे के हुकूक का ख्याल नहीं रख रहे हैं। मर्द चाहता है कि मैं मर्द हूँ और मैं अपनी मर्दांगी के आगे औरत का कुछ भी नहीं देख सकता। औरत चाहती है कि जी पहले वो मेरे हुकूक अदा करें, फिर मैं उनके हुकूक अदा करूंगी। या फिर ऐसा भी होता है कि मैं तो हुकूक अदा कर रही हूँ, लेकिन वो मेरे हुकूक अदा नहीं करते। तो आज मैं आप लोगों के सामने जो आयत मैंने पढ़ी है, वो आयत सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 36 है, अर्रिजालु क़व्वामूना अलन निसा। तो इस आयत के तहत मैं शौहर के हुकूक आप लोगों के सामने रखना चाहूंगा कि एक बीवी के लिए जरूरी है कि वो अपने शौहर के लिए क्या क्या करे। अगर वो ये हुकूक अदा करती है तो फायदा उनका है, तो वो घर इंशाअल्लाह जन्नत नुमा बनेगा। शौहर के हुकूक क्या है जो एक बीवी को अदा करना चाहिए, जो एक बीवी के अंदर वो सिफात पाई जानी चाहिए कि वो अपने शौहर के हुकूक अदा करे। बीवी के लिए जरूरी है कि वो अपने शौहर को अपने घर का जिम्मेदार समझे। अल्लाह ने कहा सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 36, अर्रिजालु क़व्वामूना अलन निसा, कि हमने मर्दों को औरतों पर क़व्वाम बनाया है। क़व्वाम का माना है इंतजाम करने वाला, क्योंकि मर्द जो है अपने घर वालों के लिए इंतजाम करता है, रोजी रोटी का इंतजाम करता है, कमा कर लाता है, अपने बाल बच्चों की देखभाल करता है। तो अल्लाह ताला ने मर्द को क़व्वाम बनाया है, इंतजाम करने वाला बनाया है, ताकि वो अपने घर वालों की फिक्र करे। एक बीवी के लिए जरूरी है कि वो अपने शौहर को अपने ऊपर जिम्मेदार समझे, निगरान समझे। बहुत सारी बीवियां हैं जो अपने शौहर को ये दर्जा नहीं देती तो उस घर के अंदर सुकून नहीं रहता।
सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 228, वलिर्रिजालि अलैहिन्ना दरजा, कि मर्दों के लिए औरतों पर एक दर्जा है। दर्जा मतलब एक दर्जा ज्यादा है, क्योंकि वो बाहर के इंतजामात करता है। इंसानी एतबार से दोनों बराबर हैं, नेकी के एतबार से दोनों बराबर हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने इंतजामी उमूर के एतबार से मर्द को ताकतवर बनाया है और औरत को घर की मलका कहा गया है। बीवी के लिए जरूरी है कि वो अपने शौहर की खिदमत करे। माँ आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं, सही मुस्लिम किताबुल हैज किताब नंबर 3 बाब नंबर 3 हदीस नंबर 297, क्या कहा उन्होंने, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युदनी इलैया व अना फी हुजरती फउरज्जिलु रअसहु व अना हाइज़ कुन्तु अग़सिलु रास रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अना हाइज़। वो कहती हैं कि मैं अपने कमरे में होती और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर मुझसे करीब करते और मैं आपके सर को कंघी करती, इस हाल में कि मैं हाइजा होती, मैं हैज से होती। कहा मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर को धोती, इस हाल में कि मैं हाइजा होती। तो एक बीवी के लिए जरूरी है कि वो अपने शौहर की खिदमत करे। शौहर की खिदमत की वजह से और न करने की वजह से जन्नत और जहन्नम का फैसला होने वाला है। मुस्तदरक हाकिम हदीस नंबर 2759, क्या कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किताबुन निकाह के अंदर, एक औरत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ऐ हाज़िही अज़ात बालिन अंती, ऐ औरत क्या तू शौहर वाली है, क्या तेरी शादी हो चुकी है? ये इमरान बिन मोहसिन गालिबन है, उनकी ये फूफी थी। तो उन्होंने कहा हाँ अल्लाह के रसूल मेरी शादी हो चुकी है। कहा कैफ़ अंती लहू, कैसे तू अपने शौहर के साथ रहती है? तो वो कहने लगी मा आलू इल्ला मा अजस्तु अन, अल्लाह के रसूल मैं तो उसकी इतनी ज्यादा खिदमत करती हूँ जब तक कि मैं थक न जाऊं। वो कहने लगी अल्लाह के रसूल मैं जब तक थक न जाऊं मैं अपने शौहर की खिदमत करती रहती हूँ। अल्लाह के रसूल ने कहा थक जाने की बात करती है कि जब तू थक जाएगी तो छोड़ देगी। फ़इन्नमा हुआ जन्नतुकी व नारुकी, याद रख तेरे लिए तेरा शौहर ही जन्नत है और तेरे लिए तेरा शौहर ही जहन्नम है। यानी तू खिदमत करके जन्नत में चली जा और अगर तू खिदमत नहीं करेगी तो जहन्नम में जाएगी। एक और हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुस्नद अहमद जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 191, इज़ा सल्लतिल मरअतु ख़म्सहा व सामत शहरहा व हफ़िज़त फ़र्जहा व अताअत ज़ौजहा क़ील लहा उदख़ुलिल जन्नत मिन अय्यि अब्वाबिल जन्नति शि'ति, कि जब औरत 5 वक्त की नमाज पढ़े, रमजान के रोजे रखे और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करे और अपने शौहर की इताअत करे तो कहा जाएगा उसके लिए कि तू जन्नत के 8 दरवाजे में से जिससे जाना चाहती है जन्नत में दाखिल हो जा। तो ये क्यों ऐसा है? इसलिए कि शौहर की खिदमत की वजह से ऐसा है। एक बीवी के लिए जरूरी है कि वो अपने शौहर की इताअत करे, उसकी बात माने, जो हुक्म दे उसकी बात माने। अगर वो हुक्म अल्लाह और उसके रसूल के कौल के खिलाफ नहीं है तो उसको पूरा करे। अगर वो हुक्म अल्लाह और उसके रसूल के कौल के खिलाफ है तो उसे पूरा न करे। जैसे शौहर कहे कि नमाज मत पढ़, बिल्कुल नहीं बात माननी है। शौहर कहे कि बेपर्दा घूम, फैशन करके दिखा, अपने मुख्तसर लिबास पहन, बिल्कुल शौहर की बात नहीं माननी है। अल्लाह और उसके रसूल की जहां भी नाफरमानी हो रही हो वहां शौहर की बात नहीं मानी जाएगी। शौहर कहे नमाज नहीं पढ़ने के लिए, बिल्कुल नहीं। रोजा नहीं रखना, बिल्कुल नहीं। सुनन नसई किताबुन निकाह किताब नंबर 26 हदीस नंबर 3233, एक आदमी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगे अय्युन निसाए खैरुन, अल्लाह के रसूल बेहतरीन बीवी कौन है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लती तसुर्रुहु इज़ा नज़रा, बेहतरीन बीवी, अच्छी बीवी तो वो है कि जब तेरी नजर पड़े तो तू खुश हो जाए। अल्लती तसुर्रुहु इज़ा नज़रा, कि जब तेरी नजर पड़े तो तू खुश हो जाए। व तुतीउहु इज़ा अमरा, और वो इताअत करे जब शौहर उसका हुक्म दे। फिर कहा वला तुखालिफुहु फी मालिहा व नफ्सिहा बिमा यकरा, और वो औरत माल में और नफ्स में मुखालिफत न करे जिसको शौहर नापसंद करता है। शौहर के हुकूक का तस्करा चलता रहेगा। फिर मिलेंगे थोड़े से वक्त के बाद। मुख्तलिफ मकतबे फिक्र के मोतबर उलमाए कराम, एक प्लेटफॉर्म, एक मकसद, अमन के पैगाम को दुनिया के कोने कोने में फैलाना। ये एक इतिहास का कारवाने अमन, रोजाना रात 8 बजे इंडिया में और शाम 5:30 बजे सऊदी अरेबिया में पीस टीवी उर्दू पर।
इंसानियत के लिए भलाई की दावत। वक्त फुर्सत है कहा, काम अभी बाकी है, नूर तौहीद का इत्माम अभी बाकी है। मौलाना अबू जफर हसन नदवी अजहरी पेश करेंगे दावत हक हर जुमा रात 9:30 बजे इंडिया और शाम 7 बजे सऊदी अरेबिया में पीस टीवी उर्दू पर। शेख रफीक मदनी। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुम में 2 चीजें छोड़ रखी हैं, जब तक तुम उन्हें मजबूती से पकड़े रहोगे गुमराह नहीं होगे। एक, अल्लाह की किताब, दूसरी मेरी सुन्नत, अहले दुनिया के लिए मुकम्मल निज़ाम हयात, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात। हदीस का कीमती खजाना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात। अगला प्रोग्राम पीस टीवी उर्दू पर। मोहतरम नाजरीन, प्रोग्राम हुकूक लिबाद में आपका इस्तकबाल है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बात चल रही थी शौहर के हुकूक के बारे में, तो शौहर के हुकूक का तस्करा हुआ। ये शौहर का एक हक तो ये है कि बीवी उसकी इताअत करे, फरमाबरदारी करे। सुनन सही किताब निकाह किताब नंबर 26 बाब नंबर 14 हदीस नंबर 3233। पूछा गया अल्लाह के रसूल अय्युन निसाए खैरुन, बेहतरीन बीवी कौन है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लती तसुर्रहु इज़ा नज़रा, बेहतरीन बीवी तो वो है कि जब शौहर उसकी तरफ देखे तो उसे खुश कर दे। व तुतीउहु इज़ा अमरा, और जिस मामले में वो हुक्म दे उसकी वो पैरवी करे। वला तुखालिफुहु फी नफ्सिहा व मालिहा बिमा यकरा, और औरत अपने शौहर की मुखालिफत अपनी जान के बारे में और माल के बारे में न करे उस चीज में जिसमें शौहर नापसंद करता है। शौहर का हक एक बीवी पर तो यह है कि जिनसी ख्वाहिश पूरी करे, जिनसी ख्वाहिश का ख्याल रखे। एक बीवी के लिए जरूरी है कि अगर शौहर जिस वक्त उसे चाहता है उसके लिए जरूरी है कि वो उसके लिए तैयार हो जाए, लेकिन अगर वो बीमार है तो तैयार कैसे हो सकती है? सुनन तिरमिज़ी किताब उर-रज़ा किताब नंबर 10 बाब नंबर 10 हदीस नंबर 1160। इज़ा दअर रजुलु ज़ौजतहु लिहाजतिही फलतातिही व इन कानत अलत-तन्नूर, कि जब आदमी अपनी बीवी को अपनी जिनसी ख्वाहिश पूरी करने के लिए बुलाए तो औरत के लिए जरूरी है कि वो आ जाए, फौरन आए, गरचे वो तंदूर पर रोटी ही क्यों नहीं पका रही हो। रोटी जल जाए कोई हर्ज की बात नहीं, लेकिन अगर शौहर को उसके जिस्म की जरूरत है तो बीवी के लिए जरूरी है कि शौहर की इस ख्वाहिश को पूरी करे। शायद के बहुत सारे लोगों के खराब होने का एक सबब यह भी है कि उनकी बीवियां जिस वक्त वो चाहते हैं उसकी ख्वाहिश पूरी करने के लिए तैयार नहीं रहती। आपको मैं 2 हदीस सुनाना चाहूंगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही मुस्लिम किताब निकाह किताब नंबर 16 बाब नंबर 20 हदीस नंबर 1436। क्या कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जब आदमी अपनी बीवी को बुलाए, इज़ा दअर रजुलु इमराअतहु इला फिराशिही फलम ताती फबात गज़बान अलैहा लअनतहल मलाइका हत्ता तुस्बिह, जब आदमी अपनी बीवी को बुलाए, जब शौहर अपनी बीवी को बुलाए बिस्तर पर और वो नहीं आती है, अगर वो आदमी रात भर गुस्से की हालत में गुजारता है तो बीवी पर फरिश्ते लानत भेजते रहते हैं यहां तक कि सुबह हो जाए। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल रखा है। एक हदीस मैं आपको सुनाना चाह रहा हूं, सही मुस्लिम किताब निकाह किताब नंबर 16 हदीस नंबर 1403 कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर हुआ रास्ते से इत्तेफाक से किसी औरत पर आपकी नजर पड़ गई तो आप अपनी घर गए, अपनी बीवी के पास गए। इससे यह पता चलता है कि जब कहीं नजर उड़ जाए आदमी की और कोई औरत उसको पसंद आ जा रही है तो उसी के पीछे न भागे, जाए अपनी बीवी के पास जाए और हाजत पूरी करे। फैजा अब्सरा अहदुकुम, जब तुम में का कोई आदमी किसी औरत को देख ले, अगर उसके दिल में कोई ख्वाहिश आ रही है तो वो जाए अपनी बीवी के पास, फलियाते अहलहू फ़इन नज़ालिका यरुद्दु मा फी नफ्सी, और अपनी बीवी से ख्वाहिश पूरी करे, क्योंकि जो उसके पास है वो उसके पास है, उसके दिल में जो ख्वाहिश है वो खत्म हो जाएगी। लेकिन अफसोस बहुत सारे मर्दों की हालत तो यह है कि अपनी बीवी को छोड़कर दूसरों के चक्कर में पड़े रहते हैं। अपनी बीवी चाहे जितनी भी खूबसूरत हो अच्छी नहीं लगती, दूसरी की बीवी कैसी भी हो दूसरी ही की अच्छी लगती है। ये इंसानों की फितरत है। और अगर अपना बेटा कितना ही खराब हो, नहीं मेरा बेटा तो बड़ा अच्छा है, लेकिन दूसरे का कितना ही अच्छा हो, नहीं वो खराब है। बीवी के ऊपर हक है अपने शौहर का कि वो ये करे, कभी भी उसकी नाशुक्री न करे, शौहर की नाशुक्री न करे। हमारे दरमियान ऐसी बीवियों की कमी नहीं है, हमेशा वो नाशुक्री करती है।
جی میں جب سے آپ کے گھر پہ آئی ہوں سکون کہاں ملا، میں تو اپنے ماں باپ کے گھر کافی اچھی تھی، آپ کے گھر جب سے میں آئی ہوں کبھی سکون ملتا ہی نہیں۔ لیکن میں شوہر سے کہنا چاہوں گا کہ آپ ایک حدیث یاد رکھیے کہ یہ عورت کی فطرت ہے۔ صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 باب نمبر 89 باب کفران العشیر وهو الزوج حدیث نمبر 5197۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ورأیت النار، میں نے جہنم دیکھی ہے اور ویسا منظر میں نے نہیں دیکھا، میں نے دیکھا کہ جہنم میں عورتیں بہت زیادہ ہیں۔ لوگوں نے پوچھ لیا اللہ کے رسول ایسا کیوں؟ اس لیے کہ وہ انکار کرتی ہیں۔ صحابہ نے کہا کیا وہ اللہ کا انکار کرتی ہیں؟ نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یکفرن العشیر ویکفرن الاحسان، کہ وہ اپنے شوہروں کی ناشکری کرتی ہے اور احسان فراموش ہے، کبھی بھی شوہر کا شکریہ ادا نہیں کرتی۔ لیکن آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شوہر کو دلاسا دیتے ہوئے کہا کہ یہ عورت کی فطرت ہے، اگر یہ جملہ کہے تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ لو احسنت الی احداہن الدہر ثم رات منک شیئا قالت ما رأیت منک خیرا قط۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر تم زندگی بھر اپنی بیوی کے ساتھ احسان کرتے رہو، اگر کبھی کچھ کمی نظر آ گئی تو فوراً وہ کہے گی کہ مجھے کبھی آپ کے پاس سکون نہیں ملا، مجھے کبھی بھلائی ملی ہی نہیں، مجھے سکون نہیں ملا، میں تو اپنے گھر پہ اچھی تھی، آپ کے پاس کچھ بھی اچھا مجھے نہیں مل رہا ہے۔ تو مرد کو چاہیے کہ وہ اس طریقے سے کیا کرے، اپنے آپ کو یہ نہ سمجھے کہ میں کچھ نہیں کر رہا ہوں، بلکہ وہ صبر سے کام لے۔ بہترین بیوی وہ ہو سکتی ہے جو اپنے شوہر کا حق ادا کرے۔ وہ کیا؟ بہترین بیوی وہ ہے کہ کبھی بھی جب شوہر تھکا مادہ باہر سے آئے تو اسے کیا کرے، اس کا اچھا استقبال کرے، اور کبھی بھی شکوے شکایت کی لسٹ شروع ہی میں نہ سنائے، بلکہ اسے دلاسا دے۔ اگر پریشان حال ہے تو اس کی پریشانی کو دور کرنے کے لیے چند جملے تو ضرور کہے کہ آپ گھبرا کیوں رہے ہیں، اللہ تعالیٰ تمام پریشانیوں کو دور کر دے گا۔ میں آپ کو مائی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ سنانا چاہوں گا کہ وہ کس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف کو ہلکا کرتی تھی۔ کیا بیویوں کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ اپنے شوہروں کی تکلیف کو، ان کے بوجھ کو ہلکا کرے؟ صحیح بخاری کتاب بدء الوحی کتاب نمبر 1 باب نمبر 1 حدیث نمبر 3۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہاں تھے؟ وہاں تھے، غار حرا کے اندر وحی نازل ہوئی، ایک آدمی آیا جس کو جبریل امین کہتے ہیں، آپ پریشان حال تھے، گھر میں آئے، بیوی سے کیا کہا؟ میں پریشان حال ہوں۔ تو بیوی نے کیا جملہ استعمال کیا؟ آج کل کی بیویوں کو وہی جملہ استعمال کرنا چاہیے۔ جب وہ جملہ استعمال کرے گی تو کیا کوئی آدمی یوں ہی پاگل ہے کہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے گا؟ کون سا جملہ استعمال کیا؟ کلا واللہ ما یحزنک اللہ ابدا انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتقری الضیف وتعین علی نوائب الحق۔ آپ تو مہمان نواز ہیں، آپ تو حق بات کے لیے لڑتے ہیں۔ جس آدمی کے اندر اتنی خوبی پائی جائے اس آدمی کو اللہ تعالیٰ کہیں رسوا کر دے گا۔ دیکھیے بیوی نے اس موقع پر کیسے جملے استعمال کیے، تو ایسی بیوی کو دیندار بیوی کہا جاتا ہے۔ لیکن اگر بیوی دیندار نہ ہوتی تو یہی کہتی دوسروں کے لیے تکلیف اٹھانے کی ضرورت کیا ہے، کیوں آپ دوسروں کی مہمان نوازی ہی کرتے رہتے ہیں، دوسروں کے پیچھے پڑتے ہیں کہ ایسا ہوا ویسا ہوا۔ تو ایسی بیوی اچھی نہیں ہو سکتی۔ اگر بیوی کے اندر اچھائی پائی جائے گی تو یہ مائی خدیجہ کا رول ادا کرے، اگر وہ ایسا کرتی ہے تو اس کے گھر کے اندر سکون ضرور آئے گا۔ مثالی بیوی تو وہ ہو سکتی ہے جو شوہر کا حق ہے۔ بیوی کے لیے ضروری ہے کہ وہ کبھی بھی اپنے شوہر کو زیادہ تکلیف نہ دے، اپنے شوہر کو تکلیف نہ دے، تکلیف والے جملے استعمال نہ کرے۔ آج کل بہت زیادہ عام ہیں۔ کیا کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ سنن ترمذی کتاب الرضا کتاب نمبر 10 باب نمبر 19 باب الوعید للمرأة حدیث نمبر 1174 لا توزی امرأة زوجها الا قال زوجته من الحور العین لا توزی قاتلک اللہ فانما هو عندك دخیل یوشک ان یفارقک الینا۔ کوئی عورت جہاں بھی اپنے شوہر کو تکلیف دیتی ہے وہ حور عین، کیا کہتی ہے حور عین؟ حور عین کہتی ہے کہ اے عورت تو تکلیف نہ دے، اپنے شوہر کو تکلیف نہ دے، یہ تو چند دن کا تیرے پاس مہمان ہے اور یہ ہمارے پاس آنے والا ہے۔ تو عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کو تکلیف نہ دے۔ تکلیف کی بہت ساری صورتیں ہو سکتی ہے، وہ سب کچھ مطالبات کے لیے اس کو مجبور کرے، بھائی جتنی ان کی طاقت ہے اتنے مطالبات پورے کر سکتا ہے۔ ایک شوہر کا حق بیوی پر تو یہ ہے، اور مثالی بیوی وہی ہو سکتی ہے کہ وہ طلاق کا مطالبہ نہ کرے۔ آج کل جو ہمارے درمیان طلاق کی باتیں چل رہی ہیں اور زیادہ ہوتی ہے، اس میں بیوی کی بھی کمی ہے۔ وہ بار بار کہتی جی مجھے چھوڑ دیجئے، اگر نہیں جمتا تو چھوڑ دیجئے۔ بالکل نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ کتاب الطلاق واللیان کتاب نمبر 11 باب نمبر 11 حدیث نمبر 1187 ایما امرأۃ سألت زوجها طلاقا من غیر باس فحرام علیہا رائحۃ الجنہ۔
جو کوئی بھی عورت اپنے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کرتی ہے بغیر کسی چیز کے تو اس کے اوپر جنت کی خوشبو حرام ہے، جبکہ بیوی تو ایسی ہو جو یہ جملہ استعمال کرے، طلاق دے تو رہے ہو غرور و قہر کے ساتھ، طلاق دے تو رہے ہو غرور و قہر کے ساتھ، میرا شباب بھی لوٹا دو میری مہر کے ساتھ۔ کیا آپ میری جوانی نہیں لوٹا سکتے؟ مجھ کو مہر تو آپ دے دیں گے لیکن میری جوانی کو نہیں لوٹا سکتے۔ تو کیا کوئی آدمی اپنی ایسی بیوی کو چھوڑ سکتا ہے؟ بالکل نہیں۔ جہاں اسے ڈر لگ جائے کہ ہو سکتا ہے میرا شوہر مجھے چھوڑ دے تو وہ اپنے شوہر کو اختیار دے دے کہ آپ دوسری شادی ضرور کر لیجئے لیکن مجھے مت چھوڑیے۔ سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 188 میں یہی تذکرہ ہے۔ وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَالِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا وَالصُّلْحُ خَيْرٌ کہ حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ ڈر لگ گیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں چھوڑ دیں گے، تو انہوں نے یہ کہا کہ اللہ کے رسول مجھے رکھے رہیے لیکن میں اپنی باری عائشہ کو دیتی ہوں، تو صلح کر لی۔ بہترین اور مثالی بیوی تو وہ ہو سکتی ہے، یا شوہر کا حق تو یہ ہے جو ایک بیوی ادا کرے کہ وہ ساس کا نندوں کا خیال رکھے۔ میں آپ کو ایک حدیث سنانا چاہوں گا، ہو سکتا ہے کہ آپ تعجب کریں لیکن ایسی بات ہے کہ نندوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے، ساس کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ صحیح بخاری کتاب النفقات کتاب نمبر 69 حدیث نمبر 5367 جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میرے باپ کا انتقال ہو گیا اور میرے باپ نے 9 بیٹیاں چھوڑی، یعنی میرے پاس 9 بہنیں تھیں، تو میں چاہتا تو کسی جوان عورت سے شادی کر سکتا تھا لیکن میں نے بیوہ عورت سے شادی کی تاکہ ان بہنوں کا خیال رکھے۔ مثالی بیوی تو وہ ہو سکتی ہے جو دیور سے بچ کے رہے، یہ شوہر کا حق ہے کہ دیور سے بالکل بچ کے رہے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے کتاب النکاح کتاب نمبر 67 حدیث نمبر 5232 نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایاکم والدخول علی النساء، اے لوگو، عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے لوگو عورتوں کے پاس مت داخل ہو، عورتوں کے پاس جانے سے بچو۔ کسی نے پوچھ لیا اللہ کے رسول آپ کا کیا خیال ہے دیور کے بارے میں؟ آپ نے کہا الحم والموت، دیور موت ہے۔ آج دیکھیے دیور اور بھابھی کا کیا مسئلہ چلتا ہے، ہم سبھی لوگ جانتے ہیں۔ کیوں؟ جہاں آپ اسلام کے قانون کو توڑیں گے وہاں غلط کام ہوگا۔ ایک بیوی کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے شوہر کے سکون کا ہمیشہ خیال رکھے۔ صحیح بخاری کتاب العقیقہ کتاب نمبر 71 حدیث نمبر 5470 واقعہ ہے ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ کا بیٹا بیمار تھا۔ جب ان کے شوہر ابو طلحہ واپس آئے تو پوچھا کہ بیٹا کہاں ہے، کیسا ہے بیٹا؟ تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ دیکھیے بیوی ہو تو بیوی ایسی ہونی چاہیے کہ کس طریقے سے وہ صبر کرتی ہے۔ وہ اسکن ما کان، کہا وہ جہاں بھی ہے سکون سے ہے۔ یہ جملہ شاید آپ سمجھے نہیں ہوں گے، تو وہ جہاں بھی ہے سکون سے ہے، یہ جملہ ابھی آپ سمجھ جائیں گے اس کا مطلب کیا ہے۔ فقربت العشاء، تو اس عورت نے کھانا لایا، پھر انہوں نے کھانا کھایا، پھر کھانا کھانے کے بعد جب صبح ہوئی تو صبح کے وقت بتلایا وہ اسکن ما کان، وہ جہاں بھی ہے سکون سے، اس کا مطلب یہ کہ اس بچے کا انتقال ہو چکا ہے۔ جبکہ رات میں دونوں میاں بیوی ملے بھی، جمع بھی کیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جب یہ بات پہنچی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اے اللہ تو ان دونوں کے لیے جو رات میں ملے برکت عطا فرما۔ صحابی کہتے ہیں صحیح بخاری کی روایت حدیث نمبر 1301 کہ اس رات میں جو ملے تھے میاں بیوی، اللہ تعالیٰ نے اس کی برکت سے ایسی چیزیں دی، ان کے پاس 9 بیٹے ہوئے اور 9 کے 9 حافظ قرآن تھے۔ تو کتنی بہترین عورت تھی، کیسی بیوی تھی کہ اللہ نے اگر اپنی نعمت کو لے لی ہے تو اللہ آپ کی ناشکری نہیں کی۔ بہترین بیوی تو وہ ہے کہ جتنا پیسہ اگر شوہر کما رہا ہے تو زیادہ مطالبہ نہ کرے، اس کے مال کے اندر ہی اپنا خرچ کرے۔ قرآن کی آیت سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 28 اور آیت نمبر 29 کہ جب نبی کی بیویوں نے زیادہ مطالبہ کیا تو قرآن کی آیتیں اتر گئی کہ بھئی جتنی طاقت ہے شوہر کی اس کے اندر ہی خرچ کرے۔ بہترین بیوی کون ہو سکتی ہے؟ جو ایک شوہر کے لیے اچھی ہو سکتی ہے کہ دونوں آدمی مل کر اولاد کی تربیت کریں، جو صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 حدیث نمبر 5002 ہے۔ میں اب دونوں کے لیے یہی نصیحت کرنا چاہوں گا کہ دونوں ایک دوسرے کو برداشت کریں، دونوں ایک دوسرے کے غصے کو سمجھیں، دونوں ایک دوسرے کے غصے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے کوشش کریں۔ اگر مرد زیادہ غصے میں آ رہا ہے تو بیوی جو اس کو برداشت کر لے، اگر بیوی کبھی غصے میں آ رہی ہے تو شوہر سن لے۔ دونوں ایک دوسرے پر شک نہ کرے، ہمیشہ اچھا گمان رکھے، ساس سسر کا یہ خیال رکھا جائے اور نند کا بھی خیال رکھے، پھر اسی طرح ساس کا بھی خیال رکھے، دونوں ایک دوسرے کے گھر والوں کا خیال رکھیں۔ اگر ایسا کرتے ہیں تو گھر میں سکون پیدا ہوگا۔ میں یہی گزارش کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ
بیوی کو شوہر کے حقوق ادا کرنے کی توفیق دے. اگر ایسا ہوگا تو اس گھر میں طلاق کی نوبت نہیں آ سکتی ہے, وہ گھر جنت ہوگا. اللہ تعالیٰ گھر کو جنت بنائے, آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.